सच्चाई सच छुपने नहीं देंगे। में है तार तार दिल. My heart is thorn filled with longing for Gujarat. गुजरात के फिराक में है तार तार दिल. बेताब है सीने में आतिश आतिश बहार दिल. Restless frantic flame is wrapped in the spring. महरम नहीं जहां में, महरम नहीं जहां में इसके ज़ख्मे जहां में मने, यानी on earth there exists no balm for this wound. शमशीर हिज्र से है हुआ है फिगार दिल. My heart is split asunder by the dagger of separation. एक मेरा हाथ, मेरा दिल जो है वो एक खंजर से वो कटा हुआ है मेरा दिल. आज जो बातें आपके सामने हुई हैं, जिसके बारे में हर स्पीकर ने अपने दिल से बात की है, और एक वकील जो शुरू से तीस्ता सीतलवाड़ जो इनके पीछे खड़ी हुई थी, इस वक्त तनवीर मेरे पास बैठे हैं, इस वक्त नसरीन ने आपके सामने बात की है, उस बात को दोहराने का कोई फ़ायदा नहीं है. जॉन और मैं, हम लोग चश्मदीद गवाह हैं. ये मेरी रिपोर्ट है जो 2002 में जब गुजरात का दंगा हुआ था, उस वक्त हम 6 औरतों की टीम गई थी वहाँ गुजरात में चश्मदीद गवाही के लिए, और इसका नाम था द सर्वाइवर्स स्पीक. हाउ हैज़ द गुजरात मैसेकर अफेक्टेड मुस्लिम विमेन. मुसलमान औरतों पे क्या गुजरी उस गुजरात के दंगे में. और उसी रॉ में हमने एहसान जाफरी साहब का, गुलबर्ग सोसाइटी का हमने पूरा मुजाहरा किया. वी टुक द होल इशू ऑफ द जो इस वक्त इन्होंने कहा है भाषा ने, इट्स अ कारनेज. जान के गुजरात को कारनेज कहना चाहिए, उसको दंगा नहीं कहना चाहिए. इट वाज अ वेरी प्री प्लान्ड, इट वाज अ वेरी सिस्टमैटिक. वो एहसान जाफरी, मैं तनवीर से बात कर रही थी 4 साल पहले मैं इनसे मिली थी, और इस वक्त हम लोग इकट्ठे आए हैं जामिया से एक गाड़ी में. मैं इनसे बात कर रही थी, और इन्होंने जो बताया, जो इन्होंने आपके सामने जो बयान किया, ये यानी रोंगटे खड़े होने वाली बात है. उस आदमी ने अखबार में, मैंने आज पुराने अखबारों को देखा आज की मीटिंग के लिए तैयारी करने के लिए, कहते हैं 200 के करीब उन्होंने फ़ोन कॉल्स किए थे, जिसमें कि जो गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे उनके लिए भी, उनको भी उन्होंने फ़ोन किया था. ना जाने उनको उठाया, इन्होंने कहा कि शायद उन्होंने उठाया. मतलब किस तरह की क़यामत आई थी. वो एक आदमी जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट था, जिसके घर में लोग पूरी गुलबर्ग सोसाइटी से इकट्ठे हो गए थे, वो आदमी, क्योंकि उनको ये ख्याल था कि उनको ये खुश फहमी थी, दे वर अंडर द डिल्यूजन कि ये आदमी प्रोटेक्ट कर लेगा हमको. ये तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, ये तो वकील है, ये तो ट्रेड यूनियन का आदमी है, ये तो बहुत एक मोतबर आदमी है. मगर आपको उस वक्त, और इल्ज़ाम उन पे ये था कि उन्होंने बंदूक चलाई थी, तो फिर लोगों ने, यानी मॉब ने अपनी डिफेंस की खातिर उनको कत्लेआम कर दिया. 69 people were killed in that गुलबर्ग सोसाइटी. जबकि उसके 2 कदम पे उनके पुलिस स्टेशन तो उसके प्रेमिसेस में था, और उनका जो बड़ा वाला पुलिस स्टेशन जिसमें सारे डीएसपी और एसपी सब थे, वो उनके 2 कदम पे था. तो ये चश्मदीद गवाही जो आपके सामने मैं बयान कर रही हूँ, ये जैसे भाषा ने कहा कि हमारे मुल्क में इस वक्त इस कौम पे, मैं मुसलमान हूँ, मगर आप सब मेरे हम सफ़र हैं, आप सब मेरे साथी हैं. मगर ये लगता है कि मुसलमानों को इस बेदर्दी से टारगेट किया जा रहा है. जिस अखबार को आप उठा के देखें, जिस मीडिया की खबर को आप उठा के देंगे, उसमें मुसलमान दे आर टारगेटेड ऑल द टाइम.
اس وقت اس نے کسی نے مجھے یہ دیا ہے پولیس فائرنگ پر کیا ہے یہ سنبھل کی پیک. میں اردو آسانی سے پڑھتی ہوں, ہندی میں بغیر اینک کے نہیں پڑھ سکتی. سنبھل کی یہ کہانی ہے. یہ ہے دا سروائیورز پیک 2002 گجرات کارنیج. یہ کہانی ہے جولائی 2002 جس میں ہم اور مچکن دوبے جو اب اس دنیا میں نہیں رہے, ہم گئے تھے فیکٹ فائنڈنگ کے لیے. تو ان صورتحال میں کیا امید رکھیں. آپ نے زہرا نگاہ کو کوٹ کیا, زہرا نگاہ نہیں, آپ نے کشور ناہید کو کوٹ کیا. میں سمجھتی ہوں کہ فیض صاحب اگر کہتے ہیں کہ دل نا امید تو نہیں, ناکام ہی تو ہے, لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ شام بھیانک اندھیرا ہر طرف چھا رہا ہے. اس اندھیرے کو ہمیں کسی طرح سے اس کو توڑنا ہے. اور آج جتنے میں نے جو آپ لوگوں سے, جو نسرین نے کہا, جو تنویر نے کہا, جو بھاشا نے کہا, اور جو نندتا کہنے جا رہی ہیں, اب امید ہے کہ وہ بھی کہیں گی, اس میں شاید کوئی امید ہے, مگر میری عمر اس پوائنٹ پہ پہنچ گئی ہے کہ مجھے کوئی خاص امید نظر نہیں آ رہی. کم سے کم میری جیتے جیتو اٹ may not happen. تو آپ لوگوں کے اوپر بہت بڑا چیلنج ہے. Nobody knows about these reports. Nobody knows کہ یہ ڈاکیومنٹری پروف ہے اس لیے کہ جس کو اس وقت سربراہ گدی پہ بٹھایا ہے وہ that person and that whole contingent is responsible for this carnage. And اس میں یہ آخری بات میں کہنا چاہتی ہوں کہ اس میں ذکیہ جعفری نے جو اس وقت رول کیا ہے, اب ہم ان کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. جب انہوں نے سٹرگل کی تھی تو کتنے لوگ ان کے ساتھ کھڑے تھے. میں نے اس وقت تو میں نہیں گئی بھاگی گجرات, تو میں اپنے آپ کو بھی I consider myself guilty, مگر اس عورت نے کھڑی رہی 20-22 سال تک وہ کھڑی رہی, اور ہر بار سپریم کورٹ نے رد کیا, ہائی کورٹ نے رد کیا, the entire case was totally thrown out. تو ہم انصاف سے کیا ایکسپیکٹیشن کریں؟ جب ججز ریٹائر ہو جاتے ہیں تو بہت اچھی باتیں کرتے ہیں, مگر جب گدی پہ بیٹھے ہوتے ہیں تو اس وقت ان کی زبان کو کیا ہو جاتا ہے. تو یہ سوال ہمارے سامنے بہت بڑا سوال ہے. اٹس اے چیلنج, اینڈ آئی تھنک دیٹ یہ جو اس وقت یہ جو گیدرنگ ہوئی ہے, کل جو دلی کے جو 5واں سال تھا دلی رائٹس وکٹم کی گیدرنگ ہوئی, آج 27 فروری کو ہم 28 فروری 2002 کو یاد کر رہے ہیں. تو اس کی یاد کو آپ تازہ رکھیے اور اس کو اپنے دل میں ایک طرح سے کھٹکنے دیجئے, دل میں کھٹکنے دیجئے, کیونکہ یہ کھٹکے گا. یہ گلٹی کانشنس کہیں نہیں جائے گا. اس وقت جو مسلمانوں پہ مظالم ہو رہے ہیں کسی قوم پہ بھی ہو سکتے ہیں. تو اس بات کو آپ مد نظر رکھیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ.